बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। 13 मई 2025 मंगल का दिन। वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा। अल्लाह जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे। आज जो डिटेल्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, ये हर पाकिस्तानी का सर फखर से बुलंद करने के लिए काफी है। क्योंकि एक जानिब तो पाकिस्तान पाक भारत जंग में सुरखरू हुआ, पूरी दुनिया चीख चीख कर पाकिस्तान की फतह का ऐलान कर रही है, तो वहीं दूसरी जानिब असल सरप्राइज तो अब आया है। अरब मुल्कों ने नरेंद्र मोदी को हिलाकर रख दिया है और पाकिस्तान का एक ऐसा लंबा छक्का कि जिसे अब नरेंद्र मोदी के लिए कैच करना इम्पॉसिबल बन चुका है। ये इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं और ये एक बहुत बड़ा पॉलिसी शिफ्ट है। ये एक बहुत बड़ी तब्दीली है। पिछले कुछ सालों के अंदर भारत का असर रसूख बहुत से आलमी जो प्लेयर्स हैं उन तक बहुत ज्यादा बढ़ा। पाकिस्तान अपनी पोजीशन जो है वो लूज करता गया और हमने देखा कि भारत पोजीशन जो है अपनी बेहतर बनाता गया। और पिछले चंद सालों के अंदर भारत ने पूरी कोशिश की है। इसीलिए जब ये पूरी जंग शुरू हुई तो भारत एक्सपेक्ट कर रहा था कि दुनिया के बेशतर ममालिक भारत के साथ खड़े होंगे, आउट ऑफ द वे जाकर खड़े होंगे। लेकिन अल्लाह के काम है जी, पाकिस्तान के दोस्त ममालिक चीन, तुर्किया, अजरबैजान, वो तो पाकिस्तान के साथ खुलकर खड़े हुए। जिन पर भारत उम्मीद लगाए बैठा था, जिनसे उन्होंने कहा कि भाई हम तो न्यूट्रल हैं इस सब में और हम तो सालसी करवाते हैं, डी एस्केलेशन हो। कोई एक मुल्क भी इस जारियत में भारत के साथ नहीं था। इस जंग के अंदर किसी एक मुल्क ने यह नहीं कहा कि हम आपके साथ खड़े होकर तुन के रख देंगे। पाकिस्तान के दोस्त तो पाकिस्तान के साथ खड़े रहे। अब इस सबके अंदर अरब ममालिक जो है उनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखिए, अरब ममालिक का जो इन्फ्लुएंस है वो अनप्रेसिडेंटेड है। पाकिस्तान के मामलात पर नहीं, पूरी दुनिया के अंदर वो बहुत इंपॉर्टेंट की प्लेयर्स हैं। सऊदीया, यूएई, कतर, ये सारे ममालिक ही। और भारत जो है उसने गुज़श्ता चंद सालों के अंदर इन ममालिक के साथ कुर्बत बढ़ाने की जितनी कोशिशें की हैं, वो सब कुछ अपनी डिप्लोमेसी बेहतर बनाने के बजाय पाकिस्तान को उधर से माइनस करने की कोशिशें ज्यादा लगती थी। क्योंकि ऑब्वियसली भारत के आसाब पर हमेशा से पाकिस्तान ही सवार रहा है। अच्छा, और फिर एक परसेप्शन पाकिस्तान के वाले से ये बनाते रहे थे, भाई ये तो भिखारी हैं जी, ये तो सिर्फ पैसा मांगते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, और चाहे स्टेट के लेवल पर या फिर वैसे भी। लेकिन अब जो एक बहुत बड़ा पॉलिसी शिफ्ट आया है, यू हैव नो आइडिया। मैं आपके सामने कुछ प्रूफ्स और एविडेंसेस रखूंगा जिनसे आपको चीजों की समझ आएगी। एक चीज तो ये हुई है कि असल सरप्राइज जो है वो अरब ममालिक ने मोदी को दिया है और भारत की खारजा पॉलिसी जो है उसके बखिए उधेड़े गए हैं और अरब दुनिया जो है वो अब खुलकर पाकिस्तान की हिमायत में सामने आ गई है। भारत ने जो एक इमेज बनाई थी विश्व गुरु की बनाने की, एक पूरी आइडियोलॉजी है इसके पीछे, उसको इतनी गहरी चोट पहुंची है कि आपको अंदाजा नहीं है। अब दो तीन चीजें आप समझें। नरेंद्र मोदी की हुकूमत जो है ना, वो हमेशा से ये तासुर देने की कोशिश करती रही कि भारत इस खित्ते की वाहिद ताकत है, भारत के पास बहुत बड़ी आबादी है, बहुत अनटैप्ड पोटेंशियल है, इकोनॉमी और असल ट्रेड जो है वो भारत के साथ हो सकती है, ह्यूमन रिसोर्स भारत प्रोवाइड कर सकता है। और अरब ममालिक के अंदर बिलखुसूस जो चीजें पाकिस्तान के अरब ममालिक के साथ चल रही थी, भारत ने उसमें अल्टरनेट प्रोवाइड करना शुरू किया। लेकिन अब भारत को ना सिर्फ पाकिस्तान से सख्त जवाब मिल रहा है, बल्कि आलमी सतह पर भी भारत का बयानिया जो है वो नाकाम हो चुका है। अरब दुनिया जो पहले गैर जानिबदार रहती थी, अब खुलकर मोदी सरकार के खिलाफ और पाकिस्तान के साथ आकर खड़ी हुई है। इस पूरे तनाज़े के अंदर एक चीज याद रखिएगा, जो ओआईसी है, ओआईसी के अंदर भी भारत ने बहुत ज्यादा इंफ्लुएंस बढ़ाया, क्योंकि ओआईसी जो है वो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन है, इस्लामी ताउन की तंजीम है। भारत जो है उसमें उसका स्टेक इसलिए है क्योंकि भारत में मुसलमानों की एक बहुत बड़ी आबादी है। लेकिन जो ओआईसी ने इस पूरे तनाज़े के दौरान अपनी स्टेटमेंट दी थी, भारत को ऑफिशियली उस स्टेटमेंट के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करना पड़ गया। और ओआईसी के अंदर आपको पता है कि सऊदीया, यूएई, इन सारे ममालिक का बहुत ज्यादा इंफ्लुएंस है। अब इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि हालिया दिनों में एक जानिब तो पाकिस्तान की जो हिमायत हुई है वो एक अलग चीज है, लेकिन इसके साथ इन द रीसेंट हिस्ट्री आलम इस्लाम में किसी मुस्लिम मुल्क ने कोई जंग जीती है। अब इस चीज को जिस तरह से अरब दुनिया के अंदर एंजॉय किया जा रहा है, इससे पहले हमने सिर्फ ये देखा कि टर्की, अजरबैजान, इन मुल्कों के अंदर जश्न मनाया जा रहा था, लेकिन यू हैव लिटरली नो आइडिया। आप अरब ममालिक का सोशल मीडिया खोलकर देखें, उसे स्टडी करें तो आपको पता चलेगा कि भाई वहां पर जो नैरेटिव बदला है, वहां पे जो अल्लाह ने पाकिस्तान को इज्जत दी है,
اور یہ وہ لمحہ ہے جب عالمی برادری کو یہ احساس ہوا کہ اب پاکستان جو ہے وہ ایک بڑی طاقت ہے. پاکستان نہ صرف ایک جغرافیائی حقیقت ہے بلکہ اب ایک نظریاتی، سفارتی اور اسٹریٹجک طاقت بن کر بھی سامنے آیا ہے. اور آج عرب دنیا، عرب میڈیا اور عالمی ادارے جس طرح سے پاکستان کو سیریس لے رہے ہیں، پاکستان جو کبھی عالمی تنہائی کا شکار تھا، آج وہی پاکستان عزت، وقار اور طاقت کا نشان بنا ہے. اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ عرب لوگ جو باتیں کر رہے ہیں، عرب ایک تجزیہ کار جو ہے اس نے لکھا کہ ہم جو ہے اس وقت بہت سی چیزیں جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں، لیکن اس وقت عرب ممالک اور مسلم ورلڈ کے اندر پاکستان کی جو اس وقت پاکستان کے حوالے سے جو جذبات ہیں اور جو ڈاکومنٹریز بن رہے ہیں اس کے اندر آپ انہیں پڑھیں تو آپ کو چیزوں کی سمجھ آئے گی کہ وہاں پر اسے کس طرح سے پروجیکٹ کیا جا رہا ہے. ایک ٹائٹل ہے ڈاکومنٹری کا کہ ہاؤ پاکستان فورسڈ انڈیا ٹو سرنڈر ود دا موسٹ بریلینٹ ایریل ایمبوش آف دا سینچری. یعنی پوری صدی کا سب سے بہترین جو فضائی ایک جنگ ہوتی ہے اس میں پاکستان نے کیسے بھارت کو سرنڈر پر مجبور کر دیا. اچھا وہیں دوسری جانب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو ٹک ٹاک کے اوپر عرب دنیا کے لوگ جو ہیں وہ اس وقت ویڈیوز بنا رہے ہیں پاکستان کے حوالے سے، یو ہیو نو آئیڈیا. اچھا وہیں دوسری جانب اس وقت یہ بتایا جا رہا ہے کہ ویسٹرن ویپنز کے حوالے سے ایک نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے، اور ویسٹرن ویپنز جو ہیں ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ تو صرف مسلمانوں کو مارتے ہیں، اور اس سب میں یہ وہ ہتھیار ویسٹ سے خرید رہے ہیں ہم سارے اسلامی ممالک، وہ ہتھیار جن کے کوڈز ان کے پاس ہیں، جن کی اصل طاقت جو ہے وہ ان کے پاس ہے، اور ہم انہیں اپنی مرضی سے استعمال ہی نہیں کر سکتے. پاکستان نے اس سب کے اندر عقل مندی کا مظاہرہ کیا، اور پاکستان نے کیا کیا؟ پاکستان نے یہ فائر ورکس اور پٹاخے نہیں خریدے. پاکستان نے J-10 چائنا کے جو ہیں وہ خریدے. کوئی جی پی ایس نہیں تھا نیٹو کا، کوئی پلیز ویٹ ویریفائنگ ود واشنگٹن نہیں تھا اس کے ساتھ، بس بٹن دباؤ چڑھ دوڑاؤ. اور یہ اس سب کے اندر انہوں نے کہا کہ یہ صرف پاکستان کی اسٹریٹجی جو ہے وہ جہاز خریدنے کی نہیں تھی، پاکستان نے فریڈم خریدی. ہتھیار اگر میرے پاس ہو اور مجھے پہلے اجازت لینی پڑے، بندہ میرے دروازے پہ آ جائے دشمن اور مجھے اجازت لینی پڑ جائے، مطلب پاکستان نے کیا کمال پالیسی شفٹ کیا. اس وقت ناظرین کرام میں آپ کو یہ بتاؤں کہ عرب ملکوں کے اندر نیریٹو ہو چکا ہے تبدیل، اور پاکستان کے فورن آفس کو جو پیغامات پہنچ رہے ہیں عرب ممالک کی طرف سے، یہ میں آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں، یو ہیو نو آئیڈیا. وہاں کے لوگوں کے سینٹیمنٹ بدل رہے ہیں تو گورنمنٹس بھی تو پبلک پلس دیکھ رہی ہوتی ہیں، گورنمنٹ کے سینٹیمنٹ بھی بدل رہے ہیں، اور پاکستان جو ہے وہ اب کھل کر ایک عالمی طاقت بھی، اور ایک مرتبہ پھر وہ جو ہمارا ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ لاسٹ مقام تھا نا عالم اسلام کی طاقت کا، وہ ری اسٹیبلش ہوا ہے. سب کے اندر میں کچھ ایکسکلوزیو ڈیٹیلز بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. میرا اوقاب جو ہے وہ کچھ خبریں لایا ہے، اور خبر یہ ہے کہ اسلام آباد اور راولپنڈی میں کچھ رابطے ہوئے ہیں، اور یہ رابطے جو ہیں یہ عالم اسلام کے بڑے کی پلیئرز کی طرف سے ہوئے ہیں، اور جو ان کے جذبات ہیں نا اس جنگ کے اوپر، دس از انپریسیڈنٹڈ. یہ ایک بہت بڑا پالیسی شفٹ ہے، اور پاکستان نے جو دھاک بٹھائی ہے اس کا اثر اب دوست ممالک، برادر اسلامی ممالک اینڈ بیونڈ، مارک مائی ورڈز، اینڈ بیونڈ. ابھی بلکہ میں ایک جگہ پڑھ رہا تھا کہ پاکستان کے سفیر یورپ میں، وہ جو ایک سیرمنی ہوتی ہے کہ آپ ہیڈ آف دا اسٹیٹ کو اپنے کریڈینشلز دیتے ہیں، تو وہ جب کنگ کو کریڈینشلز دے رہے تھے تو وہ یورپ کے ملک کا کنگ جو ہے وہ خود ایک فائٹر پائلٹ رہا اپنے کریئر کے اندر، اپنی لائف کے اندر. تو کنگ نے انہیں سب کے سامنے کہا کہ آپ ذرا یہ 15 منٹ کا جو ٹائم آپ کے ساتھ ہے میرا آفیشلی، اس کے بعد بھی میرے ساتھ بیٹھے اور مجھے سمجھائیں کہ آپ نے کیا کہ کیسے ایئر فورس کے اندر آپ نے یہ کمال کر دیا. یورپین ملک کا کنگ، آپ خود پڑھ لیں کون سے ملک کا کنگ فائٹر جیٹس جو ہے وہ چلاتا رہا ہے، تو آپ کو ویسے بھی آ جائیں گی چیزیں، بس میں تو اتنی ڈیٹیلز ہی دے سکتا ہوں. لیکن عرب ممالک کے جو رابطے پاکستان ہوئے ہیں، اور اب جو پاکستان کی پوزیشن ہے، a very big surprise and a very big blow to نریندر مودی. وہ آنے والے سالوں تک ریگریٹ کرے گا آپریشن سندور کو. یہ کہیں لکھ کے رکھ لیں، اللہ الحق ہے، اور اللہ سب سے بہتر تدبیر فرمانے والا ہے. واللہ خیر الماکرین. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.